بسم الله الرحمن الرحيم فلا تعبد إلا كانوا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الله الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله محبت سے پڑھیں الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله لا إله إلا الله لا إله إلا اس کلمے میں ناز یارے نے اس کلمے میں ناز یارے نے اس ڈوب دے میرے تارے نے سمجھ سے یا نبی پیارے بہت زیادہ عزت و تعظیم و تکریم کے لائق میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے غلاموں، آج کے خطبہ جمعہ مبارک میں اس نفیس متین اور خوبصورت موضوع پہ گفتگو کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو موضوع یوں بھی میں کہہ سکتا ہوں کہ ہماری روٹی میں ڈالا گیا ہے۔ مجھے اس موضوع سے بہت پرانا مونس ہے۔ چھٹی کلاس میں پڑھتے تھے، انجمن طلباء اسلام جو اہل سنت کی ایک خوبصورت تنظیم ہے، بلکہ یوں کہیے کہ وہ تصوف کا ایک خوبصورت ادارہ ہے۔ کالج اور یونیورسٹی کی مخالف فضاؤں میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کا جھنڈا بلند کرنے والے نوجوانوں کی وہ تنظیم تھی اور آج بھی ہے۔ کسی دور میں ہمیں بھی شوق جاگا اور میں نے بھی چھٹی کلاس میں اس کی پارٹی اپنے گاؤں میں بنائی۔ زیادہ شعور نہیں تھا، بس ایک آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے والہانہ محبت اور لگاؤ تھا۔ تو ہم ہر جمعرات کو
तंजीमी प्रोग्राम करते नमाज मगरिब के बाद, तिलावत होती, नात-खानी होती और हमें कुछ आता जाता नहीं था। 6वीं 7वीं क्लास के बच्चों का क्या लेवल होता है। बस मैं हर जुमेरात को हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इश्क व मोहब्बत के 1-2 वाक़यात मुझे याद थे, मैंने बुजुर्गों से सुने हुए थे। हर जुमेरात को हमको सुना देते, वो वाक़या सुनाते, फिर उसके बाद सलाम पढ़ लेते और इस तरह छुट्टी हो जाती। और उन्हीं दिनों की बात है कि जब ये मोहब्बत अपनी पूरी आबोताब के साथ अल्लाह के फजल से मौजूद थी, तो फैसलाबाद से एक रिसाला निकलता था फैज़ रज़ा के नाम से। उसमें पढ़ा था कि अगर अहमद रज़ा का दिल चीरा जाए तो उसके एक तरफ ला इलाहा इल्लल्लाह और दूसरी तरफ मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ होगा। इसी मलफूज को पढ़ने के बाद मैंने अपने नाम के साथ रिजवी लिखना शुरू किया था। मेरी बैत तो नबादियास ज़ियाउल हज़रत जसवी मोहम्मद करम शाह अल अज़हरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के दस्ते अक़दस पे है। और फिर आपके विसाल के बाद जानशीन हुज़ूर सैयद ज़ियाउल उम्मत हज़रत इब्राहीम मोहम्मद अमीनुल असनाद शाह साहिब मदरसतुल आली सजादा नशीन आस्ताना के मेरा शरीफ, उनके दस्ते अक़दस पे वो तजदीद बैत का शरफ हासिल हुआ। लेकिन मैंने अपने नाम के साथ रिजवी लिखना उस वक्त शुरू किया था जब मैंने ये मलफूज पढ़ा था। और आज अल्लाह के फजल से मेरे शिनाख्ती कार्ड का भी वो हिस्सा, मेरे जितने डॉक्यूमेंट्स हैं उन सब में मेरे नाम के साथ रिजवी लिखा हुआ है। ये शनाख्त मुझे उस वक्त मिली थी जब मैंने आला हज़रत फ़ाज़िल बेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह का ये खूबसूरत मलफूज पढ़ा था कि अगर अहमद रज़ा का दिल चीरा जाए तो उसके एक तरफ ला इलाहा इल्लल्लाह और दूसरी तरफ मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ। तो दोस्तान मोहतरम, आज मेरा जी चाहा कि आज वही पुराना सबक जो कभी मैं अपने दोस्तों में बार बार आप जुमात को सुनाया करता था, उसको थोड़ी सी डिटेल के साथ आपकी खिदमत में अर्ज करूं। और वही मोहब्बतें, वही जज्बे और वही दर्द और वही इस्तिराब और वही शौक और वही रोक दावा हो जाता। हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम जैसे ही किसी आशिक की जुबान पे आता है तो इश्क़ रसूल सीने में मचलना शुरू हो जाता है, मोहब्बत रसूल अंगड़ाइयाँ देना शुरू कर देती है और सीने में इश्क़ की एक हरारत खुद ब खुद पैदा हो जाती है और इंसान की आंखों के आंसू खुद ब खुद बेकरार हो जाते हैं कि आंखों से निकले और मुस्तफ़ा के नाम पे कुर्बान हो जाए। हज़रात मोहतरम, जनाब सैयदना हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपका इसमें गिरामी तो बिलाल है, वालिद गिरामी का नाम रिबा था, वालिदा माजिदा का नाम हमामा था, आपके भाई का नाम खालिद था और आपकी अमशीरा का नाम अकरा था। ये था आपका खानदान। आप हबशी नस्ल थे। आपके बारे में जुम्बी रिवायात मिलती हैं कि जो आपके वालिद थे वो पहले आज़ाद थे, फिर यहाँ आके जब अरब में आए तो यहाँ उनका सौदा हुआ और वो यहाँ गुलाम बना लिए गए और फिर आगे ये सिलसिला चला। तो जब हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला को छोटे थे, आप फरमाते हैं कि मैंने अपनी माँ और अपने बाप को बाहमी मशवरा करते हुए, छोटी उम्र थी, मैंने उनको मशवरा करते हुए सुना कि इसको मार ही दें, पैदाइशी गुलामी का तो किसके गले में होगा, सारी जिंदगी खराब होता रहेगा, तो इसको मार ही देते हैं। हज़रत बिलाल फरमाते हैं वो बात मुझे याद थी। फिर हुआ इस तरह, मैं जवान हुआ, फिर वो तोके गुलामी मेरे गले में आया, मुझे भेज दिया गया और मैं बनु जमा उनकी गुलामी में आ गया, उमैया की गुलामी में आ गया।
अब उमैया मुश्रिक बहुत ज्यादा कामले था, बहुत ज्यादा शिद्दत का मुजाहरा करता। हजरत मोहतरम दरिंदा होता है, वो दरिंदगी करता है, सफाकी करता है, और जब वो सैर हो जाता है तो फिर दरिंदगी छोड़ देता है। लेकिन इंसान जब दरिंदा बन जाए तो इसकी नेचर ये है कि ये कभी सैर नहीं होता, ये दरिंदगी पे फिर तवाज़ुन ही इख्तियार कर लेता है और मुसलसल उसकी सफाकी और दरिंदगी में इजाफा ही होता चला जाता है। बहुत ज्यादा सितम होता, ज्यादती होती, जुल्म होता मेरे साथ, तलखियां की बरती जाती और बड़ा दुरुस्त रवैया इख्तियार किया जाता। एक दफा जब नबी मुकद्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान नबुव्वत फरमा चुके थे, हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इस्लाम लाने की मुख्तलिफ रिवायात हमें मिलती हैं। अगरचे ठोस कोई वजह सामने नजर नहीं आती कि किसी ने कोई किस्सा वाज़ेह तौर पर इस तरह बयान किया हो, लेकिन कुछ शहादतें ऐसी मिलती हैं आपके इस्लाम लाने का वाक़या। ये तो है कि आप इस्लाम लाए और आपने तलखियां बर्दाश्त की और इस्लाम के रास्ते में आपके ऊपर बड़े मसाइब आए, बड़ी मुसीबतें आई, लेकिन एक होता है पूरी डॉक्यूमेंट्री, पूरा एक किस्सा बना के बयान किया जाए। इस तरह की कोई कहानी ठोस किस्म की ठोस किताबों में सामने नहीं आती, लेकिन खास किताबों में ये किस्सा मौजूद है कि हजरत बिलाल का आका जिसके आप गुलाम थे, उसने आपको कुछ जौ दिए, कुछ गंदम दी और कहा कि सुबह तक तुमने ये पीसना है। गुलाम खाने में चक्की पड़ी होती थी और वहाँ हजरत बिलाल की ड्यूटी होती थी, पानी भी भरते थे, आटा भी पीसते थे, चक्की चलाते थे। जिस दिन हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये फरीज़ा सौंपा गया तो उस दिन आपको शदीद बुखार था, जिस्म तपा हुआ था, बुखार की शिद्दत थी, लेकिन आका ने एक न सुनी। उसने कहा तुम्हारी ये ड्यूटी है, तुमने ये काम करना है, और अगर तुमने सुबह तक ये काम न किया तो मैं तुम्हारे साथ ये करूँगा, वो करूँगा, मैं तुम्हारे साथ फिर सुबह फैसला करूँगा क्या करना है। इस तरह की बात है। तो अपने उस ठिकाने के ऊपर, डेरे के ऊपर पड़े थे, बुखार शिद्दत का था, कोई पानी पूछने वाला नहीं था, कोई दवाई देने वाला नहीं था। नबी मुकद्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहां से गुजर हुआ। आपने देखा तो मजलूम को, फकीर को, गरीब को देख के तो मेरे आका की तबीयत मचल जाया करती थी। मेरे आका को गरीबों के लिए साहिबान बन के तशरीफ लाए थे। जब बिलाल को देखा, करीब गए, करीब जाके उसके सराहने बैठ के फरमाने लगे, दोस्त क्या हुआ? बिलाल कहने लगे मुझे बुखार है, इतने दिनों से शिद्दत का बुखार है, और आज मुझे ये मालिक दे गया है दाने भी, और उसने कहा है कि सुबह तक मुझे आटा चाहिए, ये तुमने पीसना है, आप हाथ में पीसना है, तुम मरो जियो, ये तुम्हारी ड्यूटी है, ये काम तुमने करना है। अच्छा, तो दोस्त परेशान होने की कोई नहीं जरूरत, आप परेशान ना हो, ये काम तो आपका मैं कर दूंगा, ताकि आपका मालिक आपसे नाराज ना हो। अच्छा, मैं थोड़ी देर के बाद आता हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले जाते हैं और दूध का प्याला थोड़ी देर के बाद अपने हाथ पे उठाया हुआ है और हजरत बिलाल के पास आते हैं। कुछ खजूरें हैं और खजूर और दूध का एक प्याला है, वो आके बिलाल को गर्म दूध का प्याला पिलाते हैं, साथ एक दो खजूरें खिलाते हैं। बिलाल की तबीयत बहाल होती है और आप फरमाते हैं कि तुझे परेशान होने की जरूरत नहीं, तेरे हिस्से का आटा आज मैं पीसूंगा, आज चक्की मैं चलाऊंगा। नबी मुकद्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चक्की चलाना शुरू कर देते हैं, आटा पीसना शुरू कर देते हैं, और बिलाल नबी मुकद्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न में डूबा हुआ है। उसने तो ऐसा रहम का, प्यार का जुमला कभी सुना ही नहीं था। जब से होश संभाली थी, सितम पर सितम देखे थे, ज्यादती पर ज्यादती देखी थी। आज कितना गरीबाना लहजा, कितना खूबसूरत रवैया, कितना अच्छा अखलाक,
جب حضرت بلال نے دیکھا تو ذبح ہو کے رہ گئے. آپ آٹا پیس کے عیادت کر کے واپس تشریف لے گئے. بلال سوچتے رہے کیسا انسان ہے, کیسا خوبصورت انسان تھا, اس کا چہرہ کتنا خوبصورت تھا, جتنا چہرہ خوبصورت تھا باتیں بھی اتنی ہی خوبصورت کرتا تھا. ایسے لوگ اللہ کریم, ایسے لوگ کیسے قیمتی لوگ ہوتے ہیں جو غریبوں کے ساتھ اس طرح کی مہربانیاں کرتے ہیں. حضرت بلال کا اگلا دن بیماری بھی تھی لیکن کسی سوچ میں ڈوبے رہے کہ آنے والا کیسا تھا, اس کے اخلاق کیسے تھے, اس کا رویہ کیسا تھا. اگلی رات ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ تشریف لایا. بلال کو تکلیف تھی, بخار تھا, لیکن آج اتنا نہیں تھا. مالک پھر دانے دے گیا اور کہا کہ آج کے لیے تمہاری یہ ڈیوٹی ہے, یہ دانے تم نے پیسنے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پھر دودھ کا پیالہ لے آئے, بلال کو پلایا اور اس کی تیمارداری کی, اور پھر وہ آٹا پیسنا شروع کیا. جب آٹا پیس چکے تو بلال کہنے لگے جناب والا مہربانی فرمائیں, کل بھی آپ نے اپنا کوئی نام پتہ نہیں بتایا تھا, میں تو سوچتا ہی رہا یہ کون انسان تھا اتنے خوبصورت اخلاق کا مالک جس نے میرے ساتھ یہ مہربانی کی ہے. آج مجھے بتائیں تو صحیح نا کہ آپ کا نام کیا ہے, آپ کا نام کیا ہے. آپ نے تو مجھے محبت بھرے وہ لفظ اور ہر لفظ میں دعا مقروض کر دیا ہے تمہارے خلوص نے. محبت بھرے وہ لفظ ہر لفظ میں دعا مقروض کر دیا ہے تمہارے خلوص نے. تمہارے خلوص نے تو مجھے مقروض ہی کر دیا. آج اپنا نام پتہ تو بتاتے جائے, آپ کون شخصیت ہیں, آپ کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے. یہ اس طرح کا رویہ کسی عام بندے کا تو نہیں ہو سکتا. آپ نے ارشاد فرمایا میرا نام محمد ہے اور میں اللہ کا رسول ہوں. میرا نام محمد ہے اور میں اللہ کا رسول ہوں. اور میں تمہیں دعوت دیتا ہوں لا الہ الا اللہ, اللہ کریم کو وحدہ لا شریک مان لو, مجھے اللہ کا بھیجا ہوا رسول مان لو, دونوں جہانوں میں کامیاب ہو جاؤ گے. حضرت بلال نے کہا اتنا خوبصورت تمہارا چہرہ, اتنی خوبصورت تمہاری باتیں, اتنی خوبصورت تمہاری دعوت, میں تو دل و جان سے قربان ہونے کے لیے تیار ہوں. میرے آقا مجھے کلمہ پڑھائیے اور مجھے مسلمان بنا. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کی ایک داستان یہ ہے. دوسری داستان یہ ہے کہ آپ اسلام لانے والے لوگوں میں سے 7ویں نمبر پر ہیں. اسلام قبول کرنے والے لوگوں میں آپ کا نمبر 7واں ہے. 7ویں نمبر پہ آپ اسلام لائے. پہلے 4 ہستیاں جو اسلام لائیں ان کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اسلام قبول کیا, حضرت علی المرتضیٰ نے اسلام قبول کیا, حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا, حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے اسلام قبول کیا. یہ تو وہ شخصیات تھیں جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی قربت میں رہنے والے تھے. خدیجہ کبریٰ بیوی تھیں, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوست تھے, حضرت زید بن حارثہ یہ آپ کے غلام تھے, اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ آپ کے چچا تھا اور آپ کے زیر اثر اور زیر حفاظت تھے. یہ سارے لوگ تو آپ کے زیر اثر تھے. جو ان کے بعد پھر جن لوگوں نے اسلام قبول کیا وہ حضرت عمار اور ان کے والد حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, اور ان کے بعد جس ہستی نے اسلام قبول کیا وہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عمار ان کے اوپر بڑی زیادتیاں ہوتی تھی. مکے کے صنادید نے ان کے اوپر بڑی زیادتیاں کی, پکڑا جاتا اور ان کے اوپر پھر کوڑے مارے جاتے اور انہیں کہا جاتا کہ تم چھوڑ دو محمد مصطفیٰ کا کلمہ, تم اپنے پہلے دین پر آ جاؤ, محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دین کو چھوڑ دو. وہ اذیتیں برداشت کر لیتے اور فرماتے کہ تم ہو کے ترش رو, مجھے سزائیں ہزار دو, یہ وہ نشہ نہیں جسے ترشی اتار دو. تو ہو کے ترش رو, مجھے سزائیں ہزار دے, یہ وہ نشہ نہیں جسے ترشی اتار دے. حضرات محترم ایک دن کا منظر نامہ تو یوں تھا کہ امیہ
खड़ा था, बाकी लोग भी खड़े थे और हजरत अम्मार को सताया जा रहा था, उनको कोड़े मारे जा रहे थे। उमैया ने अपने गुलाम बिलाल को कहा कि ये कोड़ा पकड़ो और अम्मार को मारना शुरू करो। हजरत बिलाल ने कोड़ा पकड़ा, अम्मार के करीब गए। अम्मार ने ऐसे मोहब्बत से देखा, जैसे मोहब्बत से देखा तो बिलाल ने कोड़ा फेंक दिया नीचे। उमैया ने फिर कोड़ा कहा कि कोड़ा पकड़ो, बिलाल नहीं उठाते, बिलाल नहीं उठाते, मैं इसके ऊपर बिला जवाज जुल्म क्यों करूं, मैं ये ज्यादती नहीं कर सकता। हजरत अम्मार ने उसको करीब किया, बिलाल को करीब किया और कहा कि अगर तुम इनकी बात नहीं मानोगे तो ये सितम का निशाना तुमको बनाएंगे, तुम ये कोड़ा पकड़ो और मुझे मारो। हजरत बिलाल ने इनकार कर दिया, आपने फरमाया मैं ऐसा नहीं कर सकता। अब ये बताओ कि ये जो तुम्हें सौगात नसीब हुई है, जिसकी वजह से तुम्हारा सीना रोशन हुआ है और ये लोग तुम्हारे दुश्मन हैं, इनकी दुश्मनी की वजह क्या है? तो हजरत अम्मार ने बताया कि पैगम्बर आखिर ज़मान तशरीफ लाए हैं और उनकी दावत ये है कि अल्लाह करीम को वहदहू ला शरीक मानो, लात तो उनसो मनात तो हुबल को छोड़ो और वहदहू ला शरीक की इबादत करो और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल मानो। और वो हस्ती ये सबक देती है कि किसी काले को किसी गोरे पर और किसी गोरे को किसी काले पर कोई फजीलत नहीं है, किसी अरबी को किसी अरबी पर कोई फजीलत नहीं है। अगर मेयार फजीलत है तो फकत ये है इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, तुम में से फजीलत वाला वो है जो तकवे के एतबार से बेहतर है। हजरत अम्मार की इस दावत के ऊपर हजरत बिलाल ने कलमा पढ़ लिया। एक दास्तान मोहब्बत ये है, एक दास्तान मोहब्बत ये है कि हजरत बिलाल चूंकि गुलाम थे, उकास का मेला लगता था, मंडी लगती थी, उसमें जाते थे, सामान लाते थे, लेके वापस आते थे, उमैया के हुक्म पर उन्हें जाना पड़ता था और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उकास के मेले पे तशरीफ ले जाते और वहां जाके अपनी तबलीगी सरगर्मियां सर अंजाम देते। वहां लोगों को इकट्ठा करके फरमाते, लोगों कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, अल्लाह करीम को वहदहू ला शरीक मान लो, दोनों जहानों में कामयाब हो जाओगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ ले जाते हैं। बिलाल की कहानी उनकी अपनी जुबानी ये है कि जब मेला खत्म होता, लोग जाने लगते, गर्द उड़ती, मैं वापस जाने लगता, ये हस्ती मेरे रास्ते में खड़ी होती थी और ये इंतजार कर रहे होते थे कि कोई मेरी बात सुने, कोई मेरे इस ऐलान के ऊपर काम करे। जब मैं इनके पास से गुजरता, इतनी बड़ी कोई शनासाई तारुफ नहीं था, लेकिन जब मैं इनके पास से गुजरता तो ये मुझे देख के मुस्कुराते थे, ये मुझे देख के मुस्कुराते थे, ये मुझे देख के मुस्कुराते थे। जिनके मुस्कुराने को अल्लाह करीम ने वल फज्र कहा, वल फज्र कहा है, जिनके चेहरे के हुस्न को अल्लाह करीम बयान करते हुए इरशाद फरमाता है, वद्दुहा, मुझे तेरे रूहे ताबा की कसम है। हज़रत मोहतरम जनाब बिलाल कहते हैं, जब मैं वहां पास से गुजरता तो ये मुझे देख के मुस्कुराया करते थे और मैं उस मुस्कुराहट के ऊपर दिल ही दिल में बड़ा खुश होता कि कोई तो इंसान ऐसा है जो हमारे जैसे गरीबों को देख के भी मुस्कुराता है। वो ऐसे मुस्कुराते थे कि उनकी मुस्कुराहटें मेरे दिल में उतर गई, मेरे दिल में उतर गई। फिर एक दिन मैंने पूछ लिया, मैंने कहा जनाबे वाला आप बड़े प्यार से देखते हैं और मुस्कुराते हैं, जरा अपना तारुफ तो बताएं कौन है? फरमाया मेरा नाम मोहम्मद है और मैं अल्लाह का रसूल हूँ और मैं लोगों को ये दावत देने के लिए आया हूँ, लोगों को दोज़ख की आग से बचाने के लिए और जन्नत की बहारों का मालिक बनाने के लिए आया हूँ। अच्छा, तो तुम्हारी दावत के बाकी असबाब क्या है? फरमाया मैं ये दावत देना चाहता हूँ कि तमाम इंसान बराबर हैं, किसी को किसी पर कोई फजीलत नहीं है। अगर मेयार फजीलत है तो फकत तकवा है और ये जितने काम हैं, झूठ बोलना मना है, शिर्क करना मना है, जो जितने रज़ाइल थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए और हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्कुराहट पे कलमा पढ़ा।
نے شاید اسی کا نقشہ کھینچا. فرماتے ہیں جس کی تسکین سے مصیبتوں سے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرے ہیں کہ جن کا تصور کر کے انسان کا کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے. اگلا دن آیا دوپہر کے وقت امیہ نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تپتی ہوئی ریت کے اوپر لٹا دیا اور سینے کے اوپر پتھر رکھ دیا اور کہا کہ جب تک تمہارا کلمے کا نشہ نہیں اترتا، جب تک تم احد احد سے باز نہیں آتے، اس وقت تک تم اسی طرح تڑپتے رہو گے. حضرات محترم جناب بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی پیٹھ کے اوپر چھالے بن گئے، چھالے بن گئے، سینے کے اوپر پتھر ہے، لیکن زبان پہ ایک ہی کلمہ ہے، احد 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 انا کافر باللہ والعزیٰ لا اشرک باللہ تعالی احدا. میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا، میں لات و عزیٰ کا انکار کرتا ہوں. اور اللہ کریم تو وہ ہے جو وحدہ لا شریک ہے. جس سماج اور جس ماحول میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نعرہ مستانہ بلند کر رہے تھے، وہاں کوئی دام کی پوجا کر رہا ہے، کوئی منات کی پوجا کر رہا ہے، کوئی عزیٰ کی پوجا کر رہا تھا، کوئی حبل کی پوجا کر رہا تھا، کوئی پتھر کے خدا کی پوجا کر رہا تھا، کوئی درخت کے خدا کی پوجا کر رہا تھا، کوئی کسی چیز کا خدا بنا کے پوج رہا تھا، کوئی کسی چیز کا خدا بنا کے پوج رہا تھا. کعبے کے اندر خدا رکھے ہوئے تھے، کعبے کے ارد گرد انہوں نے وہ بنا کے رکھے ہوئے تھے. جناب بلال ان کے نظریے کے اوپر کاری چوٹ لگا رہے تھے کہ یہ سارے معبودان باطلہ ہیں. سچا خدا تو صرف وہ ایک ہے جس کا تعارف محمد مصطفیٰ نے کروایا. کافروں کی منطق یہ تھی، قریش مکہ کا فلسفہ یہ تھا، وہ کہتے تھے یہ کیسا تماشا ہے کہ خدا واحد ہے، ہمارے تو کتنے خدا ہیں اور لوگ باہر سے آتے ہیں یہاں آ کے ہمارے خداؤں کے سامنے نذرانے پیش کرتے ہیں تو ہماری اس سے معیشت چل رہی ہے. اگر یہ ایک خدا کا تصور جو نظر ہی نہیں آتا اگر یہ پروان چڑھتا ہے تو پھر تو یہ خداؤں کی منڈی یہ تو مانگ پڑ جائے گی اور معیشت پہ ضرب آئے گی. اس لیے یہ فلسفہ بڑا غلط ہے. یہ ہمیں روحانی وہ ہمارے لیے کسی حوالے سے بھی درست نہیں ہے، مذہبی حوالے سے بھی درست نہیں اور ہمارے معاشی حوالے سے بھی درست نہیں. وہ یہ منطق اور فلسفہ پیش کرتے تھے کہ روٹی کا مسئلہ ہے، اگر ایک خدا ہوگا تو ایک خدا اتنے کام کیسے کر سکتا ہے اور وہ جو نظر بھی نہیں آتا. تو یہاں تو کتنے خدا ہیں، دوسرے قبائل کے لوگ باہر سے دور دراز سے آتے ہیں، جب کعبہ اللہ کا طواف کرتے ہیں ساتھ ان خداؤں کے سامنے نذرانے پیش کرتے ہیں، ہمارا بھی کام چلتا ہے. حضرات محترم نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے توحید کے فروغ کے لیے دن رات کام کیا. میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم
اور اس خوبصورت پیغام کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہر طرح کی اذیت برداشت کی. جناب سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا تو وظیفہ ہی یہ تھا. آپ فرماتے آہد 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 آہد، اللہ وحدہ لا شریک ہے، وہ یکتا ہے، وہ یگانہ ہے، اس کی مثل کوئی نہیں، اس کی مثال کوئی نہیں، اس کی ضد کوئی نہیں، اس کی ضد کوئی نہیں. حضرات محترم، پھر اس طرح بھی کیا جاتا کہ گائے کی کھال لے کر، گائے کی کھال میں حضرت بلال کو لپیٹا جاتا اور گائے کی کھال میں لپیٹ کر شدت کی دوپہر کی گرمی میں ماہ بیت کے اوپر لٹا دیا جاتا اور کہا جاتا کہ چھوڑ دے محمد مصطفیٰ کا کلمہ، محمد مصطفیٰ کے پیغام کو چھوڑ دے، مگر نہ اسی طرح تیری موت واقع ہو جائے گی. جناب بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ پھر بھی اسی پہ استقامت کے ساتھ قائم رہے کہ اللہ کریم وحدہ لا شریک. دوستان محترم، یہاں ایک لمحے کے لیے ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اتنی شدت کے مسائل برداشت کر رہے ہیں اور اس کے اوپر قائم ہیں، سرے منہ انحراف نہیں کرتے، ایک بار کے برابر صحابہ کرام پیچھے نہیں ہٹتے، جناب بلال پیچھے نہیں ہٹتے. وہ کیا مل گیا تھا ان کو کہ اس کا نشہ ہی نہیں اترتا تھا. وہ کیا چیز تھی کہ جس کی وجہ سے وہ اپنے نتیجے سے طائب نہیں ہوتے تھے. حقیقت یہ ہے کہ جس کو اللہ کریم کی اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی شراب مل جاتی ہے، پھر دنیا کی کوئی تلخی اس نشے کو اتار نہیں سکتی. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ یہ بھی شروع کیا گیا، گلے میں رسی ڈال دی جاتی ہے، گلے میں رسی ڈال کے قماش لڑکوں کے حوالے کر دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس کو گھسیٹو مکے کی گلیوں میں گھسیٹا جاتا ہے. بلال خود فرماتے ہیں بعض اوقات رسی اتنی تنگ ہو جاتی میرا دم گھٹنے لگتا، میری سانس مشکل سے نکلتی، لیکن وہ گھسیٹتے رہتے، میں بے ہوش ہو جاتا، میرے سر کے اوپر چوٹ لگتی، زخم ہو جاتے، خون رسنا شروع ہو جاتے، لیکن لوگ ہنستے رہتے. پھر انہوں نے میرا یہاں تک تماشا بنایا کہ مجھے پکڑ کے کھڑا کرتے، میں جب نڈال ہو جاتا مجھے پکڑ کے کھڑا کر کے پھر جھٹکا دیتے، پھر میں نیچے گر پڑتا اور پھر وہ اس کے اوپر ہنستے. لیکن جناب بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی استقامت میں فرق نہیں ہے. بلال نے ایک ہی بات کہی، مارو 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 کھاؤ میں ادھر نہ پیش کیا ہاں، یہ سونا میرے دکھ وچ راضی تے میں سکھ نو چولے پاؤں. یہ سونا میرے دکھ وچ راضی تے میں سکھ نو چولے پاواں. حضرات محترم، جناب بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکے کی گلیوں میں گھسیٹا جا رہا ہے، کہے بلند ہو رہے ہیں اور کہا جاتا ہے کہ بلال چھوڑ دو محمد مصطفیٰ کا کلمہ. بلال اپنے آقا کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کروں تیرے نام پہ جان فدا، نہ بسیں کی جان دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروں جہاں. یہ ایک دن، 2 دن، 4 دن کی بات نہیں، 5 دن، 10 دن کی بات نہیں، مہینہ 1.5 مہینے کی بات نہیں، روزانہ کافروں کا یہی معمول ہے. حضرت بلال کو پکڑا جاتا ہے اور دوپہر چلچلاتی دھوپ میں لوہے کی زرہ پہنا کے کپڑے اتار دیے جاتے ہیں، لوہے کی زرہ پہنا دی جاتی ہے اور لوہے کی زرہ پہنا کے بلال کو چلچلاتی دھوپ میں لٹا دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے چھوڑ دے محمد مصطفیٰ کا کلمہ. لیکن عجیب لذت ہے کلمے کی. بلال ان تلخیوں سے اتنا اوپر چلے گئے تھے کہ کہیں یار کے جلووں میں گم ہو چکے تھے. حضرت سلطان العارفین نے شاید اسی موقع پہ اور انہی لوگوں کے لیے کہا تھا کل میں دی تد
तुम्हारे जिस्म के ऊपर छाले हैं, छालों से फिर जख्म बनते हैं, अभी जख्म मुंतज़िर नहीं होते तो फिर ताज़ा जख्म कर दिए जाते हैं। बिलाल तुम्हें क्या मिला है? वो कहते हैं क्या बताऊं क्या मिला है, मुस्तफा का कलमा पड़ा है, 14 सबक मेरी झोली में डाल दिया। जनाबे बिलाल को ऊपर लेटा दिया जाता है, सीने के ऊपर पत्थर रख दिए जाते हैं। बिलाल से कहा जाता है बिलाल छोड़ दो मोहम्मद मुस्तफा का कलमा। उमैया कहता है तुम मेरे गुलाम हो, छोड़ दो मोहम्मद मुस्तफा का कलमा। जनाबे बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तड़प के जवाब देते हैं, फरमाते हैं उमैया कान खोल के मेरी बात सुन लो, बेशक मेरे जिस्म पे तेरा कब्जा है, लेकिन मेरी रूह पे भी मोहम्मद मुस्तफा का कब्जा है, मेरे दिल पे भी मोहम्मद मुस्तफा का कब्जा है। इकबाल कहते हैं छेड़ के सादे ला का सामना है, मसाइब की चक्रियां चल रही हैं, लेकिन जनाबे बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कोहे इस्तिकामत बन के सारी अज़ियतें बर्दाश्त कर रहे हैं और दुनिया को बता रहे हैं, उमैया को कह रहे हैं तू हो के तुर्शदू मुझे सजाएं हजार दे, तू हो के तुर्शदू मुझे सजाएं हजार दे, ये वो नशा नहीं जिसे तुर्शी उतार दे, ये वो नशा नहीं जिसे तुर्शी उतार दे, ये वो नशा नहीं जिसे तुर्शी उतार दे। एक दिन दोपहर का वक्त है, जनाबे बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को उमैया ने बिताया हुआ है, चिलचिलाती धूप में दोपहर की गर्मी में जनाबे बिलाल को लिटाया हुआ है, सीने के ऊपर भारी पत्थर रखे हुए हैं। जनाबे बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बार बार कहता है छोड़ दो मोहम्मद मुस्तफा के कलमा। जनाबे सिद्दीक पास से गुजरे, उमैया को कहने लगे उमैया क्यों जुल्म करते हो इस गरीब के साथ, क्यों ज्यादतियां करते हो
इस गरीब के साथ। उमैया कहने लगा अगर इतना ही डर जागा है तो फिर इसको खरीद क्यों नहीं लेते? अगर इतना ही दर्द है तो फिर इसको खरीद क्यों नहीं लेते? जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे पहले ही इंतजार में हूँ, मुंतज़िर हूँ, मौका बने तो मैं खरीदने के लिए तैयार हूँ। जनाब सिद्दीक़ अकबर फरमाते हैं अच्छा आओ मेरे साथ सौदा करो, मैं ये खरीदने के लिए तैयार हूँ, क्या लोगे? उसने कहा मैं तुम्हारा किस्तास गुलाम दूंगा, अपना गुलाम खुला गुलाम मुझे दे दो, इसके बदले में मैं तुम्हें बिलाल दे देता हूँ। आपने फरमाया मुझे मंजूर है। कहने लगा नहीं, उसकी बीवी भी मुझे दे दो। आपने कहा मुझे इस तरह भी मंजूर है। उसने कहा उसकी बेटी भी मुझे दे दे, वो सारे काफिर थे। आपने फरमाया ये भी मुझे मंजूर है। कहने लगा 200 दिनार भी साथ 200 दिनार भी साथ दूंगा। आपने फरमाया ये भी मुझे मंजूर है। हज़रात मोहतरम ये सारा कुछ देख के जनाब बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खरीद रहे हैं। जनाब बिलाल के ऊपर से जनाब ज़ैद बिन हारिसा को साथ लगाया, साथ लगा के पत्थर ऊपर से साइड पे किए जा रहे हैं। जनाब बिलाल को निकाला जाता है। जनाब बिलाल मदहोश हैं, बेहोश हैं। बिलाल को सहारा देके घर में लाते हैं। 5 दिन जनाब बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु काशाना सिद्दीक़ियत में मौजूद रहे। 2 दिन के बाद आपको होश आता है। जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दूध पिलाते हैं, खाना खिलाते हैं। बिलाल को होश आता है। बिलाल को मुइदा सुनाया जाता है, बिलाल तुझे खुशखबरी हो, मैंने उमैया से तुझे खरीद लिया है और मैं खुदा के नाम पे तुझे आजाद करता हूँ। मैं अल्लाह के नाम पे तुझे आजाद करता हूँ। 5 दिनों के बाद जनाब बिलाल बेकरार हैं, जल्दी मुझे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले चलो। जनाब सिद्दीक़ कहते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए थे, जब तुम मदहोश थे मेरे नबी आए थे। मेरे नबी ने आके तुमसे प्यार भी किया था, मोहब्बत भी की थी। बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत सिद्दीक़ को फरमाते हैं चलते हैं फिर रसूलुल्लाह की बारगाह में। जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बिलाल को लेके रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचे। या रसूल अल्लाह मैंने बिलाल को आजाद कर दिया है। फरमाया सिद्दीक़ मुझे भी शरीक कर लेते, सिद्दीक़ मुझे भी इस सौदे में शरीक कर लेते। जनाब सिद्दीक़ की आंखों से आंसू छलक पड़े, कहने लगे अल्लाह व माली इन्ना नाका या रसूल अल्लाह। या रसूल अल्लाह मैं कौन और मेरा माल क्या? मैं भी आपका हूँ, मेरा माल भी आपका है। जब बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सितम रसीदा थे, इग्नोर्ड पर्सन थे, कोई इज्जत तौकीर नहीं थी, एहतराम नहीं था। फिर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में तशरीफ लाए, मेरे आका ने इतना नवाजा, इतना नवाजा, इतना नवाजा। मेरे आका फरमाने लगे बिलाल मुझे बात तो बताओ, ईमान के अलावा तुम्हारे पास अमल कौन सा है? कौन सा अमल करते हो? या रसूल अल्लाह मुझे किसी अमल पे नाज नहीं है। या रसूल अल्लाह मुझे तो आपकी गुलामी पे नाज है। अगर आप अमल कोई पूछते हैं तो मैं मामूल की चीजें ही अदा करता हूँ, लेकिन एक बात खास है, जब भी मैं वुजू करता हूँ, वुजू करने के बाद या रसूल अल्लाह मैं तहियतुल वुजू के 2 दफा पढ़ लेता हूँ। मेरे आका ने फरमाया बिलाल जब मैं मेराज पे गया, मुझे वहां तेरे चलने की आहट महसूस हो रही थी। मैंने जिब्रील से पूछा ये किसके चलने की आवाज है?
دیتے ہیں یہ آپ کے غلام بلال کے چلنے کی آواز ہے، چلتا زمین پہ ہے آہٹ جنت میں سنائی دیتی ہے۔ یہ تحیت الوضو کا جو تحفہ ہے یہ حضرت بلال کے واسطے سے آیا ہے، یہ حضرت بلال کے واسطے سے امت کو نصیب ہوا ہے۔ حضرات محترم، تو آقا کریم نے امت کو یہ تحفہ اس لیے عطا فرمایا کہ اگر تم بھی وہ بہاریں، وہ خوشنودی اور وہ اللہ کی رضا حاصل کرنا چاہتے ہو تو وضو کرنے کے بعد تحیت الوضو کا اہتمام کیا کرو۔ وقت ختم ہو گیا، بس اتنی بات کہنا چاہتا ہوں کہ ایک وقت تھا کہ جب بلال کو اس پورے سماج میں مسکرا کے دیکھنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوتا تھا، ستم ہی ستم، زیادتی ہی زیادتی، تلخی ہی تلخی، لہجوں میں تلخی۔ پھر میرے آقا نے جب نوازا، پھر ایک وقت وہ بھی آتا ہے کہ ایک بہت بڑا سردار آ گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کے کہنے لگا میں کلمہ پڑھنے کے لیے آیا ہوں، لیکن بس میری شرط ہے چھوٹی سی، وہ یہ ہے کہ اپنے پاس سے ان غریبوں کو اٹھا دو۔ یہ جو صہیب رومی بیٹھے ہیں، سلمان فارسی بیٹھے ہیں، یہ جو آپ کے پاس ابو ذر غفاری بیٹھے ہیں، بلال حبشی بیٹھے ہیں، ان کو اپنے پاس سے اٹھا دیجیے، تب میں کلمہ پڑھنے کے لیے تمہارے ساتھ بیٹھتا ہوں۔ اور میری بات سن لیجیے، میں اکیلے کلمہ نہیں پڑھوں گا، میرے ساتھ 1200 بندہ کلمہ پڑھے گا، اکیلے کلمہ نہیں پڑھوں گا۔ اب بلال سوچنے لگے کہ اتنی مصیبتیں جھیلنے کے بعد ایک شیلٹر ملا تھا، ایک صاحبان رحمت ملا تھا، آج یہاں سے بھی اٹھانے کی باتیں ہو رہی، ابھی سوچ رہے تھے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی کوئی جواب اس کو نہیں دیا۔ اللہ کریم نے جبریل امین کو بھیج دیا، جبریل امین کو بھیج دیا، فرمایا جبریل جا کے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پیغام سنا دو، وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ، محبوب یہ جو کہتا ہے میں 1200 بندوں سمیت کلمہ پڑھوں گا، یہ کلمہ پڑھتا ہے تو فابیا، نہیں کلمہ پڑھتا تو گھر چلا جائے، لیکن میرے حبیب بلال کا دل نہ توڑنا، سلمان فارسی کا دل نہ توڑنا، صہیب رومی کا دل نہ توڑنا، وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ، محبوب ان سے نگاہیں نہ پھیرنا، یہ تو تجھے دیکھ دیکھ کے جیتے ہیں، ان کا تو کل اثاثہ تو ہے، ان کی تو کل متاع تو ہے، ان کی تو ساری زندگی کا اثاثہ تو ہے، اس لیے محبوب ان سے نگاہیں نہ پھیرنا، یہ تجھے دیکھ دیکھ کے جیتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کبھی وہ وقت کہ زمانہ ستائے، روزانہ جو ہے وہ کوڑے مارے جائیں، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، اور آج اللہ کے فضل سے میرے مصطفیٰ نے بلال کا مقام اتنا بلند کر دیا کہ اب بلال کے دل کے اوپر چوٹ لگے تو اللہ کریم کی طرف سے وحی آ جاتی ہے، اللہ کریم کی طرف سے وحی آ جاتی ہے، اور فرمایا کہ بلال ایسا خوش نصیب ہے جو مجھ سے بھی پہلے جنت میں جائے گا، بلال مجھ سے بھی پہلے جنت میں جائے گا۔ صحابہ کرام متحیر ہوئے، حیران ہوئے، یا رسول اللہ آپ سے بھی پہلے؟ فرمایا ہاں، جس ناقہ پہ میں سوار ہوں گا اس کی نکیل جناب بلال کے ہاتھ میں ہوگی، اس لیے یہ میرے غلام کی حیثیت سے جنت میں مجھ سے بھی پہلے جائے گا۔ یہ فیضان ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ حضرات محترم، بس میلاد منانے کے لیے یا میلاد پہ اظہار تشکر کرنے کے لیے بس اس کلمے کی چاشنی کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جن کو اس نعمت کی چاشنی کا پتہ نہیں چلا تو وہ پوچھتے ہیں کہ کیوں خوشی کر رہے ہو، کیوں خوشی کر رہے ہو، کیوں خوشی کر رہے ہو۔
تو پوچھیے ان انسانوں سے جو منڈیوں میں بک رہے تھے، میرے آقا نے ایسا انقلاب برپا کیا کہ پوری زمین کے اوپر آج کہیں بھی کوئی انسان کسی کا غلام نہیں، مذہب کسی کا جو بھی ہو، یہودیت ہو، عیسائیت ہو، نصرانیت ہو، جو بھی ہو، ہندو مت سے تعلق ہو، لیکن یہ رسول اللہ کا فیضان ہے کہ آج اس زمین کے سینے پہ کوئی کسی کا غلام نہیں ہے، یہ فیضان مصطفیٰ ہے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہ خوبصورت دین رحمت لے کے تشریف لائے، جب اس کے سائبان کے نیچے انسان آتا ہے تو اس کو احساس ہوتا ہے کہ یار میں تو کہیں جنت میں پہنچ گیا ہوں، میں تو کہیں جنت میں پہنچ گیا ہوں۔ اس لیے لات و منات کو چھڑوا کے میرے آقا نے اللہ کریم کی بات کا جھکا دیا۔ دعا ہے کہ اللہ کریم اس اسلام کی لذت کے ساتھ ہمیں عبادت کی لذت بھی ساتھ نصیب فرمائے، کلمے کی لذت بھی نصیب فرمائے اور عبادت کی لذت بھی نصیب فرمائے، اور اس احساس کے ساتھ ہمیں میلاد منانے کی بھی توفیق نصیب فرمائے۔ 27 اکتوبر